बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पेमेंट ऑफ ग्रुप इंश्योरेंस ऑन रिटायरमेंट एक बर्निंग इशू है, यानी अट्रैक्टिव इशू है, जिस पर गवर्नमेंट सर्वेंट्स की नज़रें ख़ास तौर पर जो रिटायर्ड गवर्नमेंट सर्वेंट हैं लगी रहती हैं कि कब उनकी फेवर में कोई बात निकले या कोई फ़ैसला आए या कोई कानून साजी हो तो उनको लमसम अमाउंट, जो कि एक हैंडसम अमाउंट है, वो मिल जाए। मौजूदा सूरत हाल में गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान, गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा अपने मुलाजमीन को रिटायरमेंट पर ग्रुप इंश्योरेंस की रकम अदा करती है, जबकि फेडरल गवर्नमेंट, पंजाब गवर्नमेंट और सिंध गवर्नमेंट सिर्फ मुलाजमीन की ड्यूरिंग सर्विस वफ़ात पर या रिटायरमेंट के बाद 5 साल के अंदर अंदर डेथ होने की सूरत में फैमिली को ग्रुप इंश्योरेंस की रकम अदा करती है। इस सिलसिले में जब भी थोड़ी बहुत हिलजुल होती है या कोई छोटी मोटी खबर आती है तो यार लोग दुकानें सजा कर बैठ जाते हैं और ऐलान करना शुरू कर देते हैं कि ग्रुप इंश्योरेंस मिल रही है, लाखों रुपए मिल रहे हैं, किस तरह क्लेम करना है, कहाँ पे क्लेम करना है, सब बातें बताना शुरू कर देते हैं। पिछले सालों में चंद वकला हजरात और यूट्यूबर्स मिलकर मुलाजमीन को या पेंशनर्स को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया करते थे। आपको याद होगा कि चंद वकला ख़ुसूसी तौर पर ग्रुप इंश्योरेंस केस पर वीडियोज़ बनाया करते थे और साथ ऐलान भी किया करते थे कि ग्रुप इंश्योरेंस वाली ट्रेन निकलने वाली है, रवाना होने वाली है, आप जल्द से जल्द टिकट कटाएं और ट्रेन में हिस्सेदार बन जाएं या ट्रेन में बैठने के हकदार बन जाएं। जुलाई 2024 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिव्यू पिटीशन, इंट्रा कोर्ट अपील की समाअत हो रही थी, जिसमें सरकार की तरफ से बताया गया कि एक प्राइवेट मेंबर का बिल, जिसमें उन्होंने सजेस्ट किया है, प्रपोज किया है कि ग्रुप इंश्योरेंस डेवलपमेंट फंड एक्ट में तरमीम की जाए, वो पेंड है। तो अदालत ने कहा कि चलें उसको देख लेते हैं, जब तक वो फैसला नहीं आता केस को विद हेल्ड कर लेते हैं। उसका नतीजा ये हुआ कि वकला ने तो अपनी जान छुड़ा ली। अभी आपने देखा होगा कि इस पर कभी कोई वीडियो भी नहीं आई और जो फीसें वगैरह थी वो तो हज़म हो गई, क्योंकि उनका काम तो था कि आपका केस है उसकी हीयरिंग करवा दें, और वो हीयरिंग अभी तक स्टिल पेंडिंग है। ग्रुप इंश्योरेंस डेवलपमेंट फंड एक्ट का प्रपोज तरमीमी बिल कायमा कमेटी के सपुर्द कर दिया गया और अब तक उसको 1 साल से ज़ायद अरसा बीत चुका है। कायमा कमेटी से भी मंजूर नहीं हुआ, हालांकि पिछले दिनों सुनी थी कि कायमा कमेटी ने वो बिल जो है वो मंजूर कर लिया है और अब वो असम्बली में पेश किया जाएगा, लेकिन कोई कन्फर्म खबर इस सिलसिले में नहीं आई। अब ये ताज़ा खबर आई है कि जनाब जो कायमा कमेटी है उसका इजलास हुआ है, उस इजलास में उन्होंने ग्रुप इंश्योरेंस डेवलपमेंट फंड का जो महकमा है उससे तजावीज़ मांगी थी, उनसे पूछा गया है कि इस पर क्या हो रहा है। अखबारी इतलात ये हैं कि ग्रुप इंश्योरेंस महकमा के अफसरान ने बताया है कि वो इस पे काम कर रहे हैं, उन्होंने कोई फर्म भी हायर कर ली है जो इसकी फिजिबिलिटी बना के देगी, और वो 3 महीने का उन्होंने टाइम मांगा था, लेकिन सेंटर्स ने कहा कि नहीं जी 2 महीने में इसको फाइनल करें। अब 2 महीने में या 3 महीने के अंदर अंदर इस पे कोई वर्किंग पेपर तैयार होगा, तरीक़ाकार तय होगा, फिर वो बिल जो है वो कायमा कमेटी से मंजूरी के बाद असम्बली में जाएगा, और असम्बली उस पर क्या करती है या कितना अरसा लेती है ये बात की बात है। किस्सा मुख्तसर ये है कि इस पे कोई भी अभी तक सॉलिड पेश नहीं है, लिहाजा दुनिया उम्मीद पे कायम है। मैं जब भी वीडियो इस पे किया करता हूँ
عام طور پر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ مایوسی پھیلاتے ہیں، امید نہیں دلاتے۔ میں کہتا تھا کہ جو پیسے آپ کے پاس ہیں وہ فیسوں کے مد میں آپ ضائع نہ کریں، کیونکہ یہ کیس عدالتوں سے آپ کو ریلیف ملنے والا نہیں جب تک کہ اس پر قوانین میں ترمیم کے لیے قانون سازی نہیں ہوتی۔ اس کی آپ کو مختصر سی تاریخ بتاتے ہیں کہ بلوچستان میں یہ قانون تھا کہ جب کوئی گورنمنٹ سروینٹ ڈیورنگ سروس وفات پا جاتا تھا اس کو گروپ انشورنس کی رقم ادا کی، اور اس کو تو نہیں، اس کی فیملی کو گروپ انشورنس کی رقم ادا کی جاتی تھی۔ 2004 میں پالیسی میں شفٹ آ گیا، یعنی کہ پالیسی چینج کر دی گئی، اور اس میں یہ بات شامل کر دی گئی کہ اگر کوئی ملازم دوران سروس یا ریٹائرمنٹ کے 5 سال کے اندر وفات پائے گا، اس کی فیملی کو گروپ انشورنس کی رقم دی جائے گی۔ یعنی پہلے تھا ڈیورنگ سروس والا صرف، پھر انہوں نے اس کو ایکسٹینڈ کر دیا کہ اگر وہ ریٹائرمنٹ کے 5 سال کے اندر وفات پائے گا تو اس کی فیملی کو گروپ انشورنس کی رقم ادا کی جائے گی۔ اس پر جو پہلے ریٹائر ہو چکے تھے لوگ اور وفات پا چکے تھے، ان کے کیسز جو تھے انہوں نے بھی کہا کہ ہمیں بھی دیا جائے۔ بات آ گئی کہ یہ ڈیٹ آف ایشو جو نوٹیفیکیشن ہے اس سے پہلے والے جو ہیں ان کو نہیں ملے گا۔ بعد ازاں بلوچستان گورنمنٹ اس پہ آرڈیننس کے آ گئی جس میں انہوں نے گروپ انشورنس اور پروویڈنٹ فنڈ قوانین میں ترمیم کر دی، جس کو ملازمین نے چیلنج کر دیا، وہ ملازمین جو پہلے ہی ریٹائر ہو چکے تھے۔ اور اس میں انہوں نے ڈیٹ دی تھی کہ 2007 کی، یعنی جولائی کی غالباً تھی، تو اس سے یہ افیکٹ ہوگا۔ لیکن جو پہلے والے تھے انہوں نے کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا کہ ہمیں بھی دیے جائے۔ پھر اس پہ 2009 میں بلوچستان اسمبلی نے ایک ایکٹ پاس کیا جس میں مزید ترمیم کر دی گئیں، اور یہ بتایا گیا کہ جو لوگ دسمبر 2008 سے پہلے ریٹائر ہوئے ہیں اور 1 جولائی 2007 کے بعد، یعنی جب وہ آرڈیننس آیا تھا اس کی ڈیٹ کے بعد، ان کو جو ایکچوئل ان کی اماؤنٹ ہے وہ دے دی جائے، جو کہ کم از کم 50,000 سے کم نہ ہو۔ آرڈیننس 2007 پر ایک پٹیشن 2008 میں داخل ہوئی تھی جس کو ڈیسائیڈ کیا گیا 2012 میں، جس میں کورٹ نے جو ڈسکریمنیشن کلاس تھی اس کو ختم کر دیا، نال اینڈ وائڈ قرار دے دیا، اور انہوں نے کہا جو پہلے ریٹائری ہیں ان پر بھی یہ قانون لاگو ہوگا۔ پھر اس کے بعد سپریم کورٹ میں کیس چلا گیا، اور چلتے چلاتے اب بلوچستان میں نئے قوانین کے تحت لوگوں کو جو پرانے ریٹائری ہیں ان کو بھی اس کا کچھ حصہ ادا کیا جاتا ہے یا کیا گیا ہے، اور جو نئے ریٹائری ہیں ان کو جو گروپ انشورنس کے نئے ریٹ ہیں ان کے حساب سے پیمنٹ ہوتی ہے۔ اب یہ 2012 میں ڈیسائیڈ ہوا تھا بلوچستان ہائی کورٹ سے، 2013 میں کے پی کے یعنی خیبر پختونخوا گورنمنٹ کے ریٹائرڈ ملازمین جو 2004 یا اس کے ارد گرد کہیں ریٹائر ہوئے تھے، انہوں نے بھی ریٹ پٹیشن دائر کر دی کہ جناب یہ بلوچستان میں ریٹائرمنٹ پر مل رہی ہے گروپ انشورنس، ہم بھی جب ریٹائر ہوئے تھے ہمیں بھی اس کی ادائیگی کروائی جائے، دی جائے۔ یہ کیس خیبر پختونخوا ہائی کورٹ میں یعنی پشاور ہائی کورٹ میں التوا میں تھا یا زیر سماعت تھا کہ اسی دوران 2014 میں نومبر 2014 میں خیبر پختونخوا حکومت نے بھی گروپ انشورنس پروویڈنٹ فنڈ جس کو ریٹائرمنٹ بینیفٹس کا نام دیا گیا ہے، وہ ایکٹ یا قانون بنا دیا یا قانون سازی کر دی، اور اس میں فردر 2016 میں امینڈمنٹ بھی کر دی۔ خیبر پختونخوا حکومت نے دوران سماعت ہی یہ امینڈمنٹ کی تھی، لہٰذا جو پٹیشنر تھے انہوں نے یہ پلی لی کہ اس میں جو ڈسکریمنیشن ہے، کیونکہ انہوں نے جو پٹیشنر تھے ان کو تو ویسے ہی باہر کر دیا، یعنی اس میں ڈیٹ آف امپلیمنٹیشن جو تھی وہ 2014 کی تھی، اس سے پہلے والوں پہ وہ لاگو نہیں ہوتا تھا۔ تو اس پہ جو تھی پٹیشنر جو تھے انہوں نے پلی لی تھی کہ یہ ڈسکریمنیشن ہے، یہ ختم کی جائے۔ تو عدالت نے کہا کہ یہ سب کو
बेनिफिट जो है मिलना चाहिए, ये यानी कि रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट्स से ये लागू करें। इस पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत सुप्रीम कोर्ट में चली गई और सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जो अपील थी वो 15 फरवरी 2018 को खारिज कर दी और उस पर फर्दर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने रिव्यू पिटीशन दाखिल की और वो रिव्यू पिटीशन जो थी वो भी 17/4/2018 को डिसमिस हो गई। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने इस पर मुख्तलिफ कैटेगरीज बना दी थी कि जो 5 साल बाद रिटायर होंगे उनको इसका 25% मिलेगा, जो आप कह लें 10 साल के बाद रिटायर होंगे उनका गालबन 50%, और जो उसके बाद रिटायर होंगे उनका 75%, और उसके बाद जो रिटायर होंगे वो ले जाएंगे फुल अमाउंट जो 2014 एक्ट ड्यूली अमेंडेड बाई अमेंडमेंट एक्ट 2016 में अमाउंट तय की गई थी। लेकिन जो पहले रिटायरी थे उनके लिए यही था कि उनकी एक्चुअल अमाउंट अदा कर दी जाए या थोड़ा बहुत उस पर इंटरेस्ट भी दे दिया जाए। ये केस जो था वो इतनी आसानी से हल नहीं हुआ था, या अभी तक भी हो सकता है कि लोगों को मुकम्मल पेमेंट ना हुई हो। इन दोनों केस में जो अहम नुक्ता है जिस पर वकला भी तवज्जो नहीं दिलाते रहे या यूट्यूबर भी तवज्जो नहीं दिलाते रहे कि दोनों केसों में कानून साजी हुई थी जिसको चैलेंज किया गया। खा वो कानून साजी दौरान समाअत ही क्यों ना हुई थी, उसको चैलेंज किया गया। उस पे कोर्ट्स ने रिलीफ दिया। कोर्ट्स ने कोई आर्डर ऐसा जारी नहीं किया कि जिसमें उन्होंने कहा हो कि जनाब ये कानून साजी करके आप लोगों को पेमेंट करें। लेकिन हमारे यहाँ हजरात फरमाया करते थे कि जनाब ये सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है, ये सारे सूबों पर इक्वली लागू होगा, जबकि वो सारे सूबों का उसमें ज़िक्र ही नहीं था। वो एक पर्टिकुलर केसेस थे जिसमें डिसीजन आए थे, और वो डिसीजन भी जो सुप्रीम कोर्ट ने दिए थे वो रिव्यू पिटीशन या अपील्स के अगेंस्ट थे जो गवर्नमेंट ने दायर की थी। उसके बाद हमने नहीं देखा कि कोई आप कह लें तौहीन अदालत को कोई केस दाखिल कराया गया, क्योंकि तौहीन अदालत बनती नहीं थी, बस लोगों को वर्ग लाना था, उनसे फ़ीसें इकट्ठी करनी थी जो कर ले गई। और उसके बाद यार लोग खामोश हैं, कोई नया इशू निकाल लेंगे। अब सिर्फ रह गए हैं यूट्यूबर, उनकी दुकानदारी चलती है। जैसे ही कोई ख़बर आ जाती है या ना भी खबर हो तो वो खबर बना के जारी कर देते हैं और बस शोर मचा देते हैं, ढोल पीटना शुरू कर देते हैं कि जनाब ग्रुप इंश्योरेंस का फ़ैसला हो गया, ये वीडियो सबको पहुँचा दें, तैयारी कर लें, और बल्कि एक जेब एक्स्ट्रा भी लगा दें कमीज़ में, क्योंकि पैसे रखने के लिए बड़े सारे पैसे मिलने हैं तो शायद जगह ना हो। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ का केस सितंबर 2019 में डिसमिस हो गया था, और उसमें अदालत ने यही कहा था कि इस पे कानून साजी नहीं है, लिहाजा ये हक इस तरह नहीं बनता, इसको अपील या रिट पिटीशन जो थी उसको डिसमिस कर दिया गया था। उसके बाद फिर इंट्रा कोर्ट अपील दाखिल हुई, वो साल पेंड रही, पिछले साल वो निकली थी और उस पे 1-2 हियरिंग हुई और उसके बाद गेंद जो थी वो असम्बली के कोर्ट में फेंक दी गई, तो अब वहाँ पे पड़ी है। उसके बाद है जी पंजाब एम्प्लॉइज़ गवर्नमेंट, इनका केस चंद लोगों ने किया था मुल्तान बेंच में वो केस खारिज हो गया था, और उन्होंने भी यही कहा था अकाउंटेंट जनरल पंजाब से कि जनाब हुकूमत से कहें कि वो रहमदिली के साथ गौर करे कि नई कानून साजी कर ले। जो मेन केस है वो अभी तक लाहौर हाई कोर्ट में उसकी हियरिंग फिक्स नहीं हुई, जबकि वकला हज़रात अक्सर कहा करते थे जल्दी कर लें जी। वो जनाब जज साहब से बात हो गई है, उन्होंने कहा जी सारी अपीलें इकट्ठी करके मैं इकट्ठी लगा दूंगा, तो वो पता नहीं जज साहब हैं या सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं या घर चले गए हैं, लेकिन बहरहाल अपीलें नहीं हुई
اور اس کے بعد وکلا بھی خاموش ہیں، راوی ہر طرف چین نہیں لکھتا ہے۔ اب رہ گیا مسئلہ جی سندھ گورنمنٹ امپلائیز کا۔ پہلے سکھر بینچ سے جو ریٹ پٹیشن تھی خارج ہو گئی، اس کے بعد کراچی جو مین تھا ہائی کورٹ بینچ، وہاں سے وہ خارج ہو گئی، اور انہوں نے بھی غالباً اکاؤنٹنٹ جنرل سے کہا کہ جی حکومت سے کہیں کہ وہ رحم دلانہ اس پر غور کریں اور اس پر کوئی مناسب قانون سازی کر لیں۔ لیکن انہوں نے بھی پٹیشن خارج کر دی تھی، بس ایک لالی پاپ ہی دیا تھا۔ اس کے بعد سندھ کابینہ کا اجلاس ہوتا ہے، اس اجلاس میں کیبنٹ نامنظور کر دیتی ہے کسی بھی ایسی سجیشن کو۔ وہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے جو گروپ پر انشورنس ڈیولپمنٹ فنڈ کے قوانین ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے، اس میں کسی طرح کی کوئی ترمیم کی ضرورت نہیں ہے۔ ناظرین، آپ کے علم میں یہ بات بھی ہوگی کہ آج سے کوئی 2 سال پہلے سندھ اسمبلی میں بھی ایک پرائیویٹ ممبر نے باقاعدہ ایک ایکٹ، تفصیلی ایکٹ پیش کیا تھا، لیکن وہ بھی نہیں منظور ہوا، اور ابھی تک یہی ہے کہ لوگ امید لگا کے بیٹھے ہیں پنجاب میں، سندھ میں اور وفاق کی گورنمنٹ میں کہ ان کو گروپ انشورنس کب ملتی ہے۔ جیسے تھوڑی بہت ہی خبر نکلتی ہے، ان کی امیدیں پھر روشن ہو جاتی ہیں۔ یار لوگ ویڈیوز کے ذریعے ویوز حاصل کرتے ہیں اور پھر اگلی ویڈیو کے لیے کوئی مواد کا انتظار کرتے ہیں، اور جیسے ہی آتی ہے تو پھر پکڑ لو ٹکٹ کٹا لو، ٹرین چھوٹنے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرے۔ مایوسی والی تو بات نہیں ہے، نہ مایوسی پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، فیکچول پوزیشن رکھنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ آپ غلط قسم کی امیدیں نہ پال رکھیں۔ ظاہر ہے جب ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے، توقعات ہوتی ہیں اور توقعات ٹوٹتی ہیں تو بندے کو رنج ہوتا ہے، افسوس ہوتا ہے، اور پھر لوگ ایکسپلائٹ کرتے ہیں، کوئی ویڈیوز کے لیے اب کر رہے ہیں۔ اور پہلے یہ تھا کہ وکلا حضرات کہہ رہے تھے کہ لائیں جی آپ اپنا کیس، ہم وہ جو پہلی اپیل ہے اس کے ساتھ ہی نتھی کروا دیں گے، ورنہ آپ کو مل تو شاید جائے گی لیکن وہ پٹیشنر جو ہیں ان کو پہلے ملے گی، اور اس کے بعد پھر آپ کو دوبارہ کیس کرنا پڑے گا۔ لوگوں نے کہا جی یہ بہتی گنگا میں ہم بھی ہاتھ دھو لیتے ہیں، ہم بھی ساتھ ہی کیس کر دیتے ہیں، جب کہ کیس میں کوئی جان نہیں تھی۔ اور میں نے اکثر اس چیز کو پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ یہ ممکن نہیں ہے، لیکن پاکستان میں ہر چیز ممکن بھی ہے۔ دیکھیں کیا ہوتا ہے، دعا ہی کریں، ہم بھی دعا کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ اگر آپ نے یہ چینل پہلے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ شکریہ۔